मिनाहिल का बाप 3 घंटे अपनी बेटी के बेजान जिस्म को घर लेकर जाने के लिए मिन्नत समाजत करता रहा, लेकिन मजाल है कि उसकी उस बेटी के बेजान जिस्म उसके हवाले कर दिया जाए, बल्कि 3 घंटे तपती धूप में उस बेजान जिस्म को सड़क पर रखे रखा और उस पर कपड़ा डाल दिया। और शर्त ये रखी जा रही थी कि जब तक आप साइन नहीं करेंगे कि हम कोई भी कार्रवाई नहीं करेंगे, तब तक हम आपके इस बेटी के बेजान जिस्म को नहीं देंगे। जनाब अली, मुल्तान में एक ऐसा खौफनाक वाकया पेश आया कि जब एक मिनाहिल जो 19 साल की है 5वें सेमेस्टर में एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ऑफ मुल्तान में पढ़ाई हासिल कर रही थी, और जनाब सुबह 8:30 बजे हस्बे मामूल रोजाना की बुनियाद पर मिनाहिल ने अपनी स्कूटी निकालनी, अपनी बाइक निकालनी और खुद चलाना और यूनिवर्सिटी जाना। मिडिल क्लास फैमिली से इसका ताल्लुक है, बाप की इकलौती बेटी है, लेकिन बाप को क्या पता था कि 24 सितंबर की सुबह मेरी बच्ची जब घर से निकलेगी तो वापस नहीं आएगी। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ऑफ मुल्तान के स्टूडेंट्स ने एहतजाज रिकॉर्ड करवाना शुरू कर दिया कि हमें इंसाफ चाहिए। अब हुआ क्या, किसने मिनाहिल को हिट किया और हिट करने के बाद अब क्या कार्रवाई की गई है। मिनाहिल के वालिद के बकौल कल जो कि 24 सितंबर मेरी बेटी हस्बे मामूल सुबह मुझे मिली और मैंने अपनी बेटी को खर्चा दिया और कहा कि बेटा हस्बे मामूल जो मैं कहता हूँ कि आयतल कुर्सी पढ़ के आप जाना और खैरियत से जाना, ध्यान से जाना, बाइक चलाती हो, स्कूटी चलाती हो, क्योंकि गाड़ियां बहुत तेज चल रही होती हैं, बाइक्स बहुत तेज चल रही होती हैं, ट्रक्स चल रहे होते हैं, बसेस चल रही होती हैं, आपने अपना ख्याल खुद रखना है, कोई आपका ख्याल नहीं रखेगा, आपने अपनी हिफाजत खुद करनी है। अब बेटी अपने वालिदैन से दुआएं लेकर अपनी मंजिल की जानिब बढ़ रही थी, बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रही थी कि बाप का सहारा बनूंगी, माँ का सहारा बनूंगी, इस घर में जो कि इकलौती बेटी हूँ और इकलौती बेटी एक बेटे का किरदार अदा करते हुए अपने माँ बाप के दिन बदलूंगी। अब बाप के बकौल मेरी बेटी सुबह घर से निकलती है, 8:30 बजे मुझे एक फोन आया कि आप फौरन से अपनी बेटी की यूनिवर्सिटी में पहुंचे, आपकी बेटी के साथ एक हादसा पेश आया है। अब बाप बार बार पूछ रहा है कि बताओ तो सही, हुआ क्या, खैरियत तो है, मेरी बेटी को क्या हुआ। किसी ने कुछ नहीं बताया। आप, माँ और अहले इलाका इकट्ठे होकर जब यूनिवर्सिटी पहुंचते हैं तो पता चलता है कि मुल्तान की जो एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है उसकी हुदूद में, बाहर की रोड में नहीं, यूनिवर्सिटी से बाहर नहीं, यूनिवर्सिटी की हुदूद में मिनाहिल जो कि तपती धूप में बेजान जिस्म उसका पड़ा हुआ है, सर उसका कुचला हुआ है, स्कूटी पास पड़ी हुई है और पुलिस ने उस बेजान जिस्म को अपने घेरे में लिया हुआ है और उस बाप को उस बेजान जिस्म तक, अपने ही लख्ते जिगर तक जाने नहीं दिया जा रहा। कहा जा रहा है कि बच्ची का पोस्टमार्टम किया जाएगा। अब हुआ क्या, मुल्तान यूनिवर्सिटी जो कि एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, उस यूनिवर्सिटी के बस ड्राइवर ने यूनिवर्सिटी की हुदूद में, आप सोचें कि यूनिवर्सिटी की हुदूद में चहल पहल कर रहे होते हैं तलबा, और कुछ लोग पैदल भी आ रहे होते हैं, कुछ बाइक्स पे आ रहे होते हैं, कुछ गाड़ियों में आ रहे होते हैं, तो किस तरह वो बस ड्राइवर एक तेज़ रफ्तार गाड़ी चलाते हुए इस बच्ची को कुचलता है और 19 साल की मिनाहिल मौके पर अल्लाह को प्यारी हो जाती है। बाप के बकौल मैं जब आया, मैंने कहा कि मैंने अपनी बेटी का पोस्टमार्टम नहीं करवाना, मैं तदफीन करने के बाद करूंगा जो मैंने करना है, मैंने अपनी बेटी को यहाँ से लेकर जाना है, ये मेरी इकलौती बेटी है, ये मेरी लाडली बेटी है, मैंने बड़े मान के साथ अपनी बेटी को पढ़ा रहा था कि मेरी बेटी तालीम हासिल करेगी, और मेरी बेटी के भी बड़े ख्वाब थे कि मेरी बेटी मुस्तकबिल में हमारा बाजू बनेगी और इस मुल्क का नाम भी रोशन करेगी और हमारा नाम भी रोशन करेगी। बाप कहने लगा कि जब मैं बेटी को उठाने आया तो मुझे हटा दिया गया। पुलिस के एक एएसआई की जानिब से शर्त रखी गई कि अगर आप अपनी बेटी को लेकर जाते हैं तो आप किसी भी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, ना यूनिवर्सिटी के अगेंस्ट, ना बस ड्राइवर के अगेंस्ट। ये शर्त रखी गई उस बाप के आगे। बाप ने तो बता ही दिया, लेकिन साथ ही साथ वहां मौजूद तलबा ने भी खुलकर इस बात का इजहार किया कि वालिदैन के आगे बिल्कुल यही शर्त रखी गई। अब 3 घंटे तक उस बेजान जिस्म को अजियत दी गई कि तपती धूप में रखा गया और किसी को भी उस बेजान जिस्म के करीब जाने की इजाजत नहीं थी। बहरहाल 3 घंटे के बाद बाप को अपनी बेटी का बेजान जिस्म तो मिल गया और पोस्टमार्टम के लिए उसको लेकर जाया गया। वहाँ मौजूद तलबा ने जब देखा कि हमारी यूनिवर्सिटी की तलबा उसको सुबह सुबह, अभी वो पहुंची नहीं थी कि एक बस ड्राइवर ने कुचल दिया, इसकी हिम्मत कैसी हुई, हमें भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहिए और जब तक मिनाहिल को इंसाफ नहीं मिलेगा हम इस धरने से, हम इस एहतजाज को ख़त्म नहीं करेंगे। अब यूनिवर्सिटी की इंतज़ामिया ने फ़ौरन से उस बस ड्राइवर को भगा दिया। किसी को पता ही नहीं चला कि वो बस ड्राइवर कहाँ गया। पता कुछ यूँ चला कि मिनाहिल जब यूनिवर्सिटी की हुदूद में दाखिल हुई तो एक तेज़ रफ्तार बस ड्राइवर ने हिट किया और पिछले व्हील बस के
اس مناحل بچی کے دماغ کے اوپر چڑھے جس وجہ سے اس کا دماغ کچل گیا۔ اب یونیورسٹی نے اس خوف سے 2 دن کے لیے یونیورسٹی بند کر دی کہ کسی بھی قسم کا کوئی احتجاج نہ ہو، لوگ آ کر احتجاج نہ کریں، لیکن طلبہ نے ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا کہ ہم احتجاج کریں گے اور مناحل کو انصاف دلا کر رہیں گے۔ طلبہ نے جب دیکھا کہ پولیس کسی بھی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کر رہی، نہ یونیورسٹی کی انتظامیہ کوئی کارروائی کر رہی ہے، تو خود ہمت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس روڈ کو بلاک کر دیا۔ ٹک ٹاک پر آپ کو اس وقت مناحل کے حوالے سے بے شمار ویڈیوز ملیں گی جس میں ہر کوئی مناحل کے والدین سے غم کا اظہار کر رہا ہے اور اس مناحل کے لیے مغفرت کی دعا بھی کر رہا ہے کہ اللہ اس کے گھر والوں کو صبر دے اور اس 19 سال کی بچی کی مغفرت کرے۔ بہرحال یونیورسٹی کے طلبہ نے جب احتجاج ریکارڈ کروایا، دھرنا دے دیا، سڑک بلاک کر دی، تو اس کے بعد انتظامیہ پہنچی، پولیس پہنچی اور پولیس کی جانب سے یقین دہانی کروائی گئی کہ اس بس ڈرائیور کو بھی گرفتار کیا جائے گا اور یونیورسٹی کے جو بھی اس میں ذمہ دار ہوں گے ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اب آپ سوچیں کہ بے شمار لڑکیاں، بے شمار ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں، ہماری مائیں بائکس چلاتی ہیں، اسکوٹی چلاتی ہیں، جو کہ سنگل مدر ہوں یا اکیلی اکلوتیاں بیٹیاں ہوں، جن کا کوئی بھائی نہ ہو، جن کے والدین نہ ہو یا جن کا کوئی باپ نہ ہو، وہ اسکوٹی خرید کر خود بھائی بھی بن جاتی ہیں، باپ کا کردار بھی ادا کرتی ہیں اور گھر سے نکلتی ہیں محنت مزدوری کے لیے، پڑھائی کے لیے کہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے آپ کو کامیاب کریں گے اور اپنے دن بدلیں گے۔ لیکن مناحل کو کیا پتا تھا کہ کل یعنی 24 سپتمبر کو جب میں یونیورسٹی کے لیے نکلوں گی تو مجھے کچل دیا جائے گا، مجھے ختم کر دیا جائے گا۔ اب مارنے کے بعد 3 گھنٹے تک اس کو اذیت دیتے رہے، لیکن مجال ہے کہ پولیس نے، انتظامیہ نے والدین کو پاس بھی آنے دیا ہو کہ کم از کم آ کر اپنی بیٹی کے سر پہ، اپنی بیٹی کے جسم پہ، اپنی بیٹی کے چہرے پر ہاتھ تو رکھ کے دیکھ سکیں بیٹی زندہ ہے بھی یا نہیں، یا بیٹی کی حالت کیسی ہے۔ اتنی بے بسی کا مظاہرہ، اتنی درندگی کا مظاہرہ کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ مناحل کے حوالے سے آواز بلند کی جا رہی ہے اور سوشل میڈیا پر جسٹس فار مناحل کے حوالے سے ٹیگز چل رہے ہیں، ہیش ٹیگز چل رہے ہیں۔ آپ بھی آواز بلند کریں کہ یونیورسٹی کی انتظامیہ اس بس ڈرائیور کو گرفتار کرے اور خاص طور پر یونیورسٹی کی انتظامیہ کے خلاف کارروائی کی جائے کہ ایسے بس ڈرائیورز کو بھرتی کس نے کیا کہ جس کو یونیورسٹی کے اندر بھی گاڑی چلانے کا پتہ نہیں ہے، کہ جہاں پر طلبہ، طالب علم چہل پہل کر رہے ہوتے ہیں۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ہاتھ تو رکھ کے دیکھ سکیں بیٹی زندہ ہے بھی یا نہیں، یا بیٹی کی حالت کیسی ہے۔ اتنی بے بسی کا مظاہرہ، اتنی درندگی کا مظاہرہ کہ جس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ مناحل کے حوالے سے آواز بلند کی جا رہی ہے اور سوشل میڈیا پر جسٹس فار مناحل کے حوالے سے ٹیگز چل رہے ہیں، ہیش ٹیگز چل رہے ہیں۔ آپ بھی آواز بلند کریں کہ یونیورسٹی کی انتظامیہ اس بس ڈرائیور کو گرفتار کرے اور خاص طور پر یونیورسٹی کی انتظامیہ کے خلاف کارروائی کی جائے کہ ایسے بس ڈرائیورز کو بھرتی کس نے کیا کہ جس کو یونیورسٹی کے اندر بھی گاڑی چلانے کا پتہ نہیں ہے، کہ جہاں پر طلبہ، طالب علم چہل پہل کر رہے ہوتے ہیں۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔